इजाफा, बरकत, रहमत, वुसअत होने की नीयत से तवाफ कर लिया जाए। सैयदना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। हम भी आप ही लोगों की तरह मुक्तदी की हैसियत से आए हैं और सभी मुक्तदी हैं। आज तो हो रही हो ईद उल मोमिनीन है। आज का दिन ईद उल मोमिनीन है और आज की जो आने वाली शब है उसे हम और आप खूब जानते हैं, मानते हैं, ईमान व यकीन है कि शबे मेराज है। क्या है? शबे मेराज। गुफ्तगू होती रही है, इंशाअल्लाह अज़ीज़ सुबह क़यामत तक होती रहेगी। इसके तवस्सुल से उलमा, फ़ुक़हा, मुहद्दिसीन, मुफ़क्किरीन, मुक़द्दिमीन, अहले अस्दक़ीन, कामिलीन, आमिलीन, फ़ाज़िलीन ने जो सरमाए इससे हासिल किए हैं अक्सरों में और आपने तहरीर में लाके क़ितासो कलम के जरिए अपने माँ बाप वालों के लिए उजागर किए, जाहिर किए हैं, लिखे हैं, बताए हैं। उसमें तलक़ीनी अंदाज भी है, तदरीसी अंदाज भी है, फ़िक्री अंदाज भी है, अमली अंदाज भी है। बहुत सारी कैफियत उसमें शामिल हैं ताकि लोग इस शब को या इस जैसी शबों को, इन जैसे अय्याम को एक मर्द मोमिन फरामोश नहीं करे। मेराज यूं तो सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर लम्हा मेराज था। क्या था? मेराज था। और इसी मेराज को अल्लाह तबारक व तआला ने इज़हारी तौर से, जिस्मी एतबार से जो अता किया। पहले इसको एक छोटे से अंदाज में समझ लीजिए। दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहु अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम अलैहि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु। आप मुकर्रिन से अलग हटकर थोड़ी सी बात इल्मी हो जाए और ऐसी की जो कल्ब में उतरे। सबसे पहले ये समझिए कि अल्लाह तबारक व तआला को हमेशा एक ही बंदा महबूब रहा है। जितनी बड़ी दुनिया थी या एक खित्ते में कभी कभी दो महबूब रहे, कभी चार महबूब रहे। अल्लाह तवज्जो नहीं देता किसी को, कहता तवज्जो लेनी है, कुछ पाना है तो मेरे महबूब की बारगाह। हम से वो कलाम करेगा, एक इशारा, हम उससे कलाम करेंगे। तुम्हारी हाजात मेरे महबूब तक पहुंचे और फिर तुम्हारी जरूरियात हम अपने महबूबों के जरिए तुम तक हासिल करेंगे। तो कभी एक गांव की हैसियत से दुनिया थी, यो समझ लें। फिर मोहल्ले की हैसियत में आई, पंचायत की हैसियत में आई, आपकी ज़बान सब डिवीजन की हैसियत से आई, जिला की हैसियत से आई। फिर एक वक्त ऐसा आया कि दुनिया पूरा मुल्क बन गई, पूरा मुल्क बन गई। जब पूरा मुल्क बन गई तो फिर वैसे ही की जरूरत आ गई। तो पूरे मुल्क का मालिक बनाकर, मलजा बनाकर, मौला बनाकर, आका बनाकर, सैयद बनाकर, सरदार बनाकर आकाए दो आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा गया।
اب یہیں سے پیراگراف بدلیے کہ جو محبوب آئے گئے ستائے گئے، جو محبوب آئے ستائے گئے، اور جب جب ستائے گئے اوپر اٹھائے گئے، جب جب ستائے گئے اوپر اٹھائے گئے، جب عسر کی طرف لایا گیا اللہ نے یسر پیدا کیا، ذلت کی طرف لایا گیا عزت بخشا گیا۔ اللہ کبیرہ یہی رہا ہے۔ تو جو جتنا بڑے ملک کا مالک ہوگا اس کی ابتلا بھی اتنی بڑی ہوگی، اس کی ابتلا بھی اتنی ہوگی۔ آج ہم آپ سمجھتے ہیں یہ معجزہ، وہ معجزہ، یہ ترقی، وہ عروج، یہ ارتقاء، یہ مناظر، نہیں، یہ سب آپ کے لیے درست اللہ سیدنا مولانا محمد علیہ وسلم علیہ السلام علیہ وسلم۔ اور ہم سوالی اللہ سے کیوں کہتے ہیں کہ یہ بتاؤ کہ چاند شق ہوا، چاند کو شق کیا گیا، مدینے میں کیوں نہیں کیا گیا؟ مکے میں کیوں کروایا گیا؟ درخت نے چل کر آ کر کلمے پڑھے، مدینے میں کیوں نہیں ہوا؟ مکے میں کیوں ہوا؟ بد مٹھیوں میں، پتھروں میں، کنکریوں نے کلمہ مکے میں کیوں پڑھا؟ مدینے میں کیوں نہیں پڑھا؟ غور کیجئے گا، ہر ابتلا، ہر پریشانی، ہر مصیبت، ہر دکھ، ہر تکلیف، ہر آزمائش جو ہے صرف مکے ہی میں زیادہ کیوں ہوئی؟ مدینے میں کیوں نہیں ہوئی؟ اسی سے سوال میرا یہ ہے کہ معراج مدینے میں ہونا چاہیے تھا، مکے میں کیوں ہوئی؟ اللہ سیدنا محمد مبارک وسلم صلو علیہ وسلم علیہ یا رسول اللہ۔ مزاج مصطفیٰ بتا رہا ہے، پیغام مصطفیٰ بتا رہا ہے کہ اے میرے محبوب، اب کیوں سمجھے اللہ کا جو محبوب ہے، اللہ بس اس کے محبوبوں کو تلاش کر رہا ہے کہ میرے محبوب کا محبوب کون ہے، اور جو میرے محبوب کا محبوب ہوگا ابتلا بھی آئے گی، مصیبت بھی آئے گی، پریشانی بھی آئے گی، دکھ بھی آئے گا، درد بھی آئے گی، بہتر بھی کیا جائے گا، ذلت میں بھی لایا جائے گا، رسوائی میں بھی لایا جائے گا، لیکن تو اپنے محبوب پر نگاہ رکھ کہ جب جب میرے محبوب کو ذلیل کرنا چاہا ہم نے عروج دیا ہے، ہم نے ارتقاء دی ہے، ہم نے منازل دی ہے، ہم نے زمین پر قدم رکھ کے چاند کو دو ٹکڑے کروا دیا ہے، اور تو اور ہے، یہ تمہارے ہی لیے ہے، یہ تمہارے ہی لیے ہے، تاکہ تمہیں ایقان حاصل ہو کہ مصطفیٰ جان رحمت مکہ سے بیت المقدس، اب دنیا والوں کو دکھایا گیا کہ دیکھو یہ وہ مصطفیٰ ہے کہ جہاں آدم تا عیدم مقتدی ہے، یہ مقتدی، آدم تا عیدم یہ مقتدی ہے، وہ مقتدی ہے۔ اب چلیے صاحب عرش پر پہنچے، یہاں پہنچے، وہاں پہنچے، سب دکھا دیا، ارے مکے والوں تمہیں ہوش بھی ہے؟ کس کو ایسے کر رہے ہو؟ ارے یہ یہی نہیں، عرش پہ سے بھی توڑ لاتا ہے، سمجھ گئے، مخلوق کو جوڑ لاتا ہے۔ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے، ہو گیا نا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے تو کیا کہا؟ التحیات للہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کو سلام کیسے کرتے ہیں؟ وہ تو خود سلام ہے، وہ خود سلامتی پہ بانٹ رہا ہے، وہ خود جو ہے سلامتی بانٹ رہا تھا، اس کو سلام کیسے کرتے، کیا کہتے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ہوا یہاں تھا لن ترانی، لن ترانی، لن ترانی، تم ہمیں نہیں دیکھ سکتے، غور کیجیے، وہ کلیم اللہ ہے لیکن تم ہمیں نہیں دیکھ سکتے، اور یہاں ہے ادنو منی، ادنو منی، ادنو منی، اور قریب، اور قریب، اور قریب، لنا فتدنا، قرآن کہہ رہا ہے اور قریب۔ اب قربیت کی حد ختم ہو گئی، قربیت کی حد ختم ہو گئی، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف اب خاموشی کو توڑا کیسے جائے؟ خاموشی کو توڑا جائے نا بھائی؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا التحیات للہ، اے اللہ میری تمام جسمی تحیات، قلبی تحیات، روحی تحیات سب تیری بارگاہ میں لے کر آیا ہوں، والطیبات للہ، اور جتنی طیب ہیں، جتنی اچھائیاں ہیں، جتنی خوبیاں ہیں، جتنی بہتری ہے، جتنے کلمات ہیں، جتنے کلمات خیر ہیں، سب تیری بارگاہ میں لایا ہوں۔ دیا بھی تو تم ہی تھا، دیا بھی تو ہی نے تھا، وہ سب تیری بارگاہ میں لے کر آ گیا۔ اب سوچئے ذرہ ذرہ کائنات کا گوش برآواز تھا،
पूरी कायनात मुतवज्जह थी उधर, हर एक को रोक दिया गया था, हर एक का जो है वहां पर जो है मुंजमद कर दिया, वक्त ठहर गया, हवाएं थम गई थी, सूरज ठहर गए थे, चांद ठहर गए, कायनात ठहर चुकी थी और सब उसी तरफ देख रहे थे, सब उधर ही कान लगाए थे कि क्या होने वाला है। महबूब मोहिब के पास आया, मोहिब ने महबूब को बुलाया, अब पता नहीं क्या बटेगा, क्या मिलेगा और किसको किसको मिलेगा, न जाने कितनों को मिलेगा। जब पहुंचे तो कहा तहिय्यात लिल्लाहि व सलावात व तय्यबात, रब तबारक व तआला ने कहा अस्सलामु अलैका, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, ऐ नबी आप पर सलामती हो, आप पर सलामती हो। ये कुछ नहीं कर सकते, ये कुछ नहीं कर सकते, देखो हमने यहाँ बुला लिया, ये कुछ नहीं कर सकते, आप पर सलामती है, ये कुछ करते रहे आपकी सलामती में हर्फ नहीं आएगा, बल्कि यहाँ से इजाफत हो, आप पर सलामती है। व रहमतुल्लाह, और अल्लाह की रहमत है, ऐ महबूब, व रहमतुल्लाह व बरकातहू, और अल्लाह की बरकतें हैं, आप पर बरकत ही बरकत है, आप पर रहमत ही रहमत है। अल्लाह के महबूब को बड़ी पसंद आया, अल्लाह के महबूब को बड़ी पसंद आया। अब तो महबूब ने कहा अस्सलामु अलैना, हाँ हाँ है मौला, वो तो मैं जान ही रहा हूँ कि तेरी सलामती हम अंबिया पर है ही है, हम सिद्दीकीन पर है ही है, शुहदा पर है ही है, कामिलीन पर है ही है, सादिकीन पर है ही है, अस्दकीन पर है ही है, मासूमीन पर है ही है, सब पर है। इबादिल्लाहि सालिहीन, अरे मेरे गुनहगार भी हैं, सब सिद्दीकी थोड़े होंगे, सब फारूकी थोड़े होंगे, सब उस्मानी थोड़े होंगे, सब जुबैर थोड़े होंगे, ऐ मौला गुनहगार भी हैं, लागर भी रहेंगे, कमजोर भी रहेंगे, नातवा भी रहेंगे, तू सब पे सलामती भेज दे। सुभान अल्लाह, वाला इबादिल्लाहि सालिहीन, ऐ मौला तेरी सलामती सब पर है, वाला इबादिल्लाहि सालिहीन। अब सालिहीन का लफ्ज जो है ये आई मोमिनून है, और कीजिएगा सालिहीन बमाना मोमिनून है, बमाना मुस्लिमून है, बमाना मोमिनीन है, बमाना मुस्लिमीन है, यानी सब पर सलामती, सब पर नाज़िल फरमा। कायनात का जर्रा जर्रा सुन रहा था, तो सबसे आगे सुनने वाले कौन थे, सबसे पहले सुनने वाले कौन थे, सबसे पहले गोश पर आवाज होने वाले कौन थे, बताइए कौन थे? फरिश्ते थे, फरिश्ते थे, चाहे वो हामिलीन हो, कातिबीन हो, जो भी हो, सब थे, सबने एक जबान कहा मौका मिला है, आज मौका मिला है। कल हमने तो इनकार कर दिया था कि हम हैं अफसर, हम हैं आला, हम हैं बेहतर, हम हैं तस्बीह वाले, हम हैं तहलील वाले, हम हैं तकबीर वाले, हम हैं तशरीक वाले, हम हैं तेरी हमदो सना करने वाले। आज मौका मिला है, पढ़ लो। कल तो इनके बाबा के मिस्र बराबर में खड़े होने की गुजारिश की थी, खड़े होने बल्कि आगे बढ़ने को कहा था कि हम आगे बढ़े हुए हैं, हमने मिजाज खुदा को नहीं समझा, अंदाज़ खुदा को नहीं समझा, कैफियत खुदा को नहीं समझा, उसकी लिक़ा को नहीं समझा, उसकी रहमत को नहीं समझा, आज समझ लिया है। पढ़ लो, क्या पढ़ो? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अल-मुफ़स्सिर दोस्तों, ये मिराज जो है हमें अल्लाह से अक़रब करती है, अल्लाह से करीब करती है, और ये नहीं कि उसी रात में बटा था, हमने उसी को वायरल किया, ये उसी रात में बटा था, खत्म हो गया है। वो सूर है जो समझता, उसी रात में अल्लाह नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, अल्लाह तबारक व तआला लामुहीत, उसकी रहमतें लामुहीत, उसकी बरकतें लामुहीत, उसका फज़ल लामुहीत, उसके नूर लामुहीत, कोई चीज मुहीत में नहीं, अहाते में नहीं है। अरे उस वक्त नाज़िल फरमाया था, खुदा की कसम आंख वाला तेरी जोबन का तमाशा देखे, दीदाए गोर को क्या नजर क्या देखे, जैसे उस वक्त बटा था। वरल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला, रोज से आती हो रही है। मुस्तफा की रहमत में ज़्यादती, मुस्तफा की सलामती में ज़्यादती, मुस्तफा की बरकत में ज़्यादती, तो वो आने वाली रातों में भी ज़्यादती हो रही है। रोजाना शब मेराज में कोहतरी हो रही है। हाथ अंदर दुआ सीखिया, पढ़े लिखे दुआ सीखिया, जरूरत है मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, इसके लिए तो बहुत लंबा चाहिए। जुमा का वक्त है, हम सब अल्लाह की बारगाह में सजदारेज हो, इबादत, तिलावत
ذکر اذکار اپنے لیے، اپنے اہل خانہ کے لیے، اہل محلہ کے لیے، اہل گاؤں کے لیے، اہل علاقہ کے لیے، جملہ عالم اسلام کے مسلمانوں کی سلامتی کے لیے، رحمت کے لیے، برکت کے لیے، عزت کے لیے، وقار کے لیے، اور بلکہ یوں کہیے کہ فنافی رسول ہونے